वजह कता से या चेहरे से, दो बाजू है उसकी, दो टांगे हैं, ये देखकर इंसान की पहचान नहीं होता कि ये आदमी है, ये अकल वाला है, ये इसके अंदर अकल नहीं है। आप किसी भी हजरात को, किसी भी बंदे को देख के कहते हैं कि ये बुरी आदत है इसके अंदर, लिहाजा ये बंदा नहीं है, ये नशा करता है तो ये नशई है। और किसी और लैंग्वेज में इन्हें जहाज़ भी कहा जाता है कि ये नशा करते हैं और ये जहाज़ है। ये सिर्फ देखकर, उसकी आदत को देखकर कहा गया कि ये चूँकि नशा करता है इसलिए ये नशई है। और दूसरा देखा कि ये ड्रग डीलर है और उसे भी कोई नाम दे दिया। और दूसरा देखा कि ये इस तरह का बुरा काम कर रहा है, ये भी बुरा है, ये इस तरह का बुरा काम कर रहा है, इसके अंदर ये बुरी आदत है, ये भी कर रहा है। सिर्फ इन चीज़ों को वाज़े तौर पर जो सामने आ जाए, इन चीज़ों को देखकर आदमी की पहचान नहीं होती। तो इन चीज़ों को देखकर आदमी की पहचान करते हैं ना कि ये नशा कर रहा है, ये बुरा आदमी होगा, ये उसने उसे गाली दिया है, ये बुरा आदमी होगा। ये रॉन्ग है, गलत है। और ये इस तरह जज करना नालायक इंसान की निशानी है। ये बहुत बुरा काम है, गलत काम है। ये अकीदा, ये रास्ता, ये तमाम तर चीज़ें गलत हैं कि उसने बुरा किया है तो लिहाजा ये बुरा है। और मैं 100% आपको ये बताता हूँ, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा, अपने कानों से सुना है। जिसको लोग नशई कहते हैं, जहाज़ कहते हैं ना, उसने वो बातें की हैं जो इंसान आम नहीं कर सकता। आप जहाज़ नहीं है, आप नशा भी नहीं करते, ड्रग डीलर भी नहीं है, किसी को बिला वजह गालियाँ भी नहीं देते। अगर कोई आप पर जुल्म करता है आप जी उसे कहते हैं। आप वो बातें इतने, आप काबिले एहतराम होने के बाद, इतने अखलाक के अच्छे होने के बाद आप वो बातें शायद ना कर सकें जो एक नशई की, जो एक नशा करने वाले की ज़ुबान से मैंने सुनी। क्या वो ज़ाहिर आदतन तो दिखने वाला नशा करने वाला, आदतन तो वो दिखने वाला एक मैला सा इंसान है जिसने ना अपने कपड़ों की जिसे फिक्र है, ना अपनी रोटी की फिक्र है। बस उसके पास गए, उसे कहा कि 10 रुपये दे दें, मुझे चाहिए, मुझे ज़रूरत है, मजबूरी है। साहिब दे दो ना, साहिब मुझे ये मजबूरी है। किसी तरह भी वो उसने 10 लेने, जिस तरह भी वो आगे है उससे बात करे। दूसरे के पास गया, साहिब मुझे 10 दे दो, उससे 10 लिए, मैं दूध लेके, अब मैंने साथ थोड़ा सी बिस्किट लेने ताकि मेरा एक खाना हो जाए। मेरे घर में खाना नहीं देते, मुझे घर में कोई चीज़ नहीं खाने के लिए देते, मैं मजबूर हूँ, साहिब मुझे दे दो। अब उससे भी उसने 10 ले लेंगे। और इधर आप खड़े हैं और आप कह रहे हैं ये देखो मंगता है, ये नशे के लिए पता नहीं मर रहा है, ये ऐसा कर रहा है, ये बड़ा इसका मकाम होता था, अब ये बहुत बुरा बन गया है, ये गलीज इंसान है, निकम्मा है। अब पता नहीं क्या क्या लक़ब उसे दे देती हैं कि ये किस तरह का है। लेकिन आपने कभी उसे रोक कर नहीं पूछा कि आप किस तरह के हो। आपने कभी 100% 100 इस अच्छी निगाह से नहीं देखा कि वो है क्या चीज़। और हमारे विलेज के अंदर एक ऐसा इंसान है और नौजवान है, वो उसकी ऐसी बातें मैंने सुनी है। वो दीन के लिए इतना उसके पास जज्बा है। और वो हमारे पास, हम भी समझते थे कि वो अच्छा नहीं है, हम भी समझते थे कि उसके पास कोई अच्छा माइंड नहीं है, पावर। अगर माइंड होता तो नशा करता, अगर माइंड होता तो यूँ लोगों से मांगता, अगर माइंड होता तो यूँ घर वालों को धोखा देकर, यूँ घर वालों के साथ बदचलनी कर यूँ घर वालों की बेइज्जती कर माँ बाप की नाफरमानी करके वो इस तरह के बुरे कामों में लगे। हम भी सोचते थे कि वो इसने ऐसा क्यों किया, ये तो बड़ा अच्छा होता था, नौजवान है, हसीन है, इसका रूप भी है, रंग भी है, वो सारा कुछ कर लेता है, लेकिन इसने ऐसा क्यों किया। ये हम सोचते थे, हम कहते थे ये बुरा आदमी है। लेकिन जब वो हमारे पास एक दिन खड़ा हुआ ना, वो आया 10 रुपये लेने था, लेकिन उसने जब कहा ना, वो और आगे पीछे वो बाज़ार के अंदर जाता नाते ज़रूर पड़ता था। और जब वो हमारे पास खड़ा हुआ, हमने उससे पूछा कि भाई आप जहाँ से गुजरते हो, नाते पढ़ते हो, बड़ा अच्छा काम करते हो, आप नशा क्यों करते हो। तो उसने फिर अपनी कहानी सारी दर्द के अंदर बताई कि मैं नशा नहीं करना चाहता, मैं बस एक दफ़ा अनजाने में लग गया, अब मुझे चूँकि उसकी लत लग गई है तो मैं मजबूर हूँ। मेरा खुद दिल करता है मैं नमाज़ें पढ़ने जाऊँ, मेरा खुद दिल करता है मैं इबादत करूँ, मेरा दिल करता है मैं इस नशे को, इस बुरी आदत को छोड़ दूँ। मेरे घर वाले मर गए मेरे पीछे, मेरे घर वालों ने मेरे पीछे इतनी कोशिशें की कि ये हमारा बेटा, मेरे माँ बाप ने इतनी कोशिशें की कि मेरा बेटा संवर जाए, मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद ना हो, लेकिन भाइयों मैं ऐसा नहीं कर पा रहा। ये उसके अल्फाज हैं। और उसने कहा कि मैं ऐसा नहीं कर पा रहा,
میں چاہتا ہوں میں نماز پڑھوں, میں چاہتا ہوں 5 وقت. اور وہ اس نے یہ بھی کہا, اس نے کہا عام انسان جو ہے وہ صبح جلدی نہیں اٹھتا, لیکن میں نمازی تہجد سے پہلے اٹھ جاتا ہوں, لیکن مجبوری ہوتی ہے, میں نماز نہیں پڑھنے جا سکتا. میں اس وجہ سے نہیں جاتا, میں مسجد میں جاؤں گا تو لوگ کہیں گے کہ یہ نشہ سارا دن یہ نشہ کرتا ہے اور آ کے نمازی بنا بیٹھا ہے, یہ اس کی عقل ہے, یہ بے وقوف ہے. وہ کہتے ہیں ان باتوں کی وجہ میں ڈرتا نہیں مسجد کے اندر جاتا. یہ کیونکہ ہمارے کرداروں کی وجہ سے وہ ڈرتے ہیں نا, کہ ہم اسے باتیں نہ کرتے. تو نشہ کرنے والا اور مسجد میں تمہارا کام کیا نشہ کرنے والا مسلمان نہیں رہتا, نشہ کرنے والا کیا کافر ہو جاتا ہے. اور اس نے پھر دین کی, اس نے ہم نے کہا کہ آپ کا لگتا ہے کوئی دین کے اندر آپ یہاں سے گزرتے ہیں, اچھی باتیں کرتے ہیں اسلام کے بارے میں, آپ نعتیں پڑھتے ہیں, تو کیا ہم آپ سے کوئی نعت سن سکتے ہیں یا کوئی اچھی بات سن سکتے ہیں؟ تو اس نے احادیث اور قرآن پاک کی وہ آیت کی ہمیں تفصیل بتائی کہ جو شاید ہم نہیں تھے جانتے, عام انسان جو نہیں تھا جانتے. اور ہو سکتا ہے کہ ایک مسجد کا جو امام ہوتا ہے عام سا, وہ بھی نہیں تھا وہ باتیں جانتا جو اس نے بتائی تھیں. اور اب کیا وضاحت آپ دیکھیں, کہیں گے کہ یہ پاگل ہے, یہ نشہ کرتے, اس کے پاس کوئی پاور نہیں ہے. لیکن اس کے اندر وہ جو پاور تھی ہم نے دیکھی ہے. ایک لمحے کے اندر کبھی بھی کسی انسان کو دیکھ کر نہیں بتا دینا چاہیے کہ انسان برا ہے, اس کی عادات اچھی نہیں ہے, اس کے اندر کوئی پاور نہیں ہے, یہ بہت غلیظ انسان ہے, اس کو معاشرے کے اندر, اس کو سوسائٹی کے اندر رہنے نہ دیا جائے, جلا وطن کر دیا جائے, وطن سے دور بھیج دیا جائے. لیکن کیا ہے, ہماری اخلاق ہے, وہ ہمارے اخلاق کی وجہ سے ڈرتے ہیں. اور وہ صرف اور صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ دیکھیں کسی انسان کو آپ نے کہہ دیا کہ یہ برا ہے, یہ صرف اور صرف عقیدہ نہیں کسی کو جانچنے کے لیے, یہ جانچنے کے لیے کہ وہ اس وقت کیا کام کر رہا ہے اور اس وقت اس نے کیا کام کیا. کیا جب اس نے برا کیا تھا اسے مجبوری تھی, اس کے بعد وہ اچھا بھی کر رہا ہے, اس کا مطلب ہے وہ برا نہیں ہے. اگر برا تھا تو یہاں بھی اس نے برا کرنا تھا, آگے جا کر بھی برا کرنا تھا, پھر آگے جا کے پھر برا, پھر آگے جا کے پھر برا, ہر سٹیپ اس کا برائی کے لیے ہونا تھا. لیکن یہاں وہ اچھا کر رہا ہے, آگے جا کے اس نے نیکی کر دیا. تو ہم جانتے ہیں کہ یہاں برا کیوں کیا, اسے مجبوری تھی, یہاں نیکی کیوں کی, اسے مجبوری تھی. اور جب ہم جانچنے لگ جائیں گے ہمیں پتہ چلے گا کہ یہاں اس نے برا کیا تھا مجبوری کے ساتھ, اور وہ اس کے برا کرنے میں دوسروں کا بھلا تھا. جس طرح کسی کے بھلے میں جھوٹ بول دیا جاتا ہے, اصل میں جھوٹ بظاہر تو گناہ ہے لیکن بھلے کے لیے گناہ نہیں ہے. وہ جو یہاں اس نے گناہ کیا کسی کے بھلے کے لیے کیا تھا, لیکن وہ گناہ نہیں تھا کیونکہ بھلے کے لیے ہوا. آگے جا کے اس نے نیکی کر دی ہے, اس کا مطلب ہے وہ برا نہیں ہے, اس نے مجبوری کے ساتھ کیا. لیکن ہم دیکھتے ہیں اس نے برا کر دیا, وہ آگے جا کے نیکی کی ہے. یہاں اس نے برا کیا ہے اور آگے جا کے نیکی کر رہا ہے, یہ ڈرامے بازی کر رہا ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ ڈرامے باز ہے, یہ چاہ رہا ہے کہ مجھے لوگ سمجھے کہ بڑا پتہ نہیں عالم دین ہے, پتہ نہیں کیا ہے. یہ ہمیں نہیں پتہ یہ نشئی ہے, ہمیں نہیں پتہ یہ جہاز ہے, یہ نشہ کرتا ہے. آگے جا کر نیکی کرے گا تو ہم کیا سمجھے گا یہ نیک بندہ ہے. یہ ہمارے کردار ہیں, یہ ہمارے اخلاق ہیں کسی کو سمجھانے کے لیے. اور جب ہم اسے داد دیں گے کہ آپ نے بڑا اچھا کام کیا, ہم بڑے امپریس ہوئے ہیں. اور جب ہم نے اس کی وہ جو ہمارے پاس کھڑا تھا اس کی ساری تمام باتیں سنی نا, اور ہمارے خود دل کانپ گئے تھے, ہمارے خود کے دلوں کے اندر ایک نئی لہر پیدا ہوگی تو کہ یہ نشہ کرنے والا ایسا کر سکتے ہیں. تو ہم عقل رکھنے کے بعد, شعور ہونے کے بعد بھی کوئی دین کا کام نہیں کر پا رہے, شعور ہونے کے بعد بھی کامیابی کی طرف جانے کے لیے ہم ڈر رہے ہیں کہ ہم کسی کو کامیابی کی طرف لے جائیں گے تو پتہ نہیں کیا ہوگا. اور صرف ایسا نہ کیجیے کہ کسی کو ایک لمحے میں دیکھ کر برا کہہ دیجیے. آپ اس کو جانچیں, آپ اس کا پتہ کریں کہ وہ اس نے برا کیوں کیا. اگر مجبوری کے ساتھ کیا اس کا حل آپ نکالیں, اس کے ساتھ کھڑے ہوں تاکہ آپ کو بھی پتہ. Subscribe to my channel and also press this bell icon.